चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं, लाइक शेयर ज़रूर करें। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यल्लाह व अला आलिका व स्वहाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैका वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन किराम, लॉकडाउन में ईद के दिन ईद की नमाज के बाद लोग अपने घरों में चाश्त की नमाज कैसे अदा करें? क्या आपको मालूम है कि नमाज चाश्त अदा करने की फ़जीलत क्या है? तो आइए सबसे पहले उसकी फ़जीलत हदीस की रोशनी में समाअत करें, उसके बाद इंशाअल्लाह उसका वक्त और उसके पढ़ने का तरीक़ा मैं आपको बताऊंगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने चाश्त की 12 रकातें पढ़ी, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में सोने का महल बनाएगा। इस हदीस पाक को तिरमिज़ी शरीफ ने और इब्ने माजा ने हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत किया है। इसी तरह से सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, हज़रत अबू ज़र रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी पर उसके हर जोड़ के बदले सदका है और पूरे जिस्म में कुल 360 जोड़ हैं, और हर तस्बीह सदका है, हर हम्द सदका है, और ला इलाहा इल्लल्लाह कहना ये भी सदका है, और अल्लाहु अकबर कहना सदका है, और अच्छी बात का हुक्म करना सदका है, और बुरी बात से मना करना भी सदका है। इन सब की तरफ से 2 रकातें चाश्त की किफ़ायत करती हैं। यानी कि अगर कोई 2 रकात नमाज चाश्त की अदा करता है तो उसे बदन के 300 जोड़ की तरफ से गोया कि वो इबादत कर रहा है, और हर अच्छी बात को करने का उसे सवाब दिया जाता है। इसी तरह से एक और हदीस पाक है जिसे तिरमिज़ी शरीफ और अबू दाऊद शरीफ ने रिवायत किया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए इब्ने आदम, दिन के शुरू होने के वक्त मेरे लिए तू 4 रकातें अगर पढ़ ले तो आखिर दिन तक मैं तेरी किफ़ायत करूंगा। ये 4 रकात नमाज कोई और नहीं बल्कि चाश्त ही की ये नमाज है। इसी तरह से तिबरानी शरीफ की हदीस पाक है, हज़रत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने 2 रकातें चाश्त की अदा की तो वो गाफिलीन में नहीं लिखा जाएगा, और जो 4 रकातें पढ़ेगा चाश्त की नमाज वो आबिदीन यानी इबादत करने वालों में से शामिल होगा और लिखा जाएगा। और फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम ने कि जो 6 रकातें पढ़ेगा उसकी किफ़ायत की गई है, और जो 8 रकातें पढ़ेगा अल्लाह ताला उसे कानितीन यानी कनाअत करने वालों में से लिखेगा। और जो बंदे मोमिन चाश्त की 12 रकातें नमाज पढ़ लेगा, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में सोने का महल बनाएगा। और कोई दिन या रात नहीं जिसमें अल्लाह ताला बंदों पर एहसान और सदका नहीं करता, और उस बंदे से बढ़कर किसी पर एहसान न किया जिसे अपना जिक्र इल्हाम किया। यानी ये अल्लाह का बहुत बड़ा उन बंदों पर एहसान है जिन बंदों पर अल्लाह अपना इल्हाम फरमाता है। तो यकीनन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाश्त की नमाज पढ़ने की फजीलत बताई गई, और हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने और उसकी दीगर फ़ज़ाइल को बयान फरमाया, और हम तक ये फजीलत पहुंची है। तो हमें चाहिए कि हम चाश्त की नमाज अदा करें। इसी तरह से हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो चाश्त की 2 रकात पढ़ने की मुहाफ़िज़त करेगा, यानी 2 रकात नमाज चाश्त की पढ़ने की वो पाबंदी बना लेगा, तो अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श देगा अगरचे समंदर के झाग के बराबर हों। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो ये चाश्त की नमाज पढ़ने की जो फ़ज़ाइल हदीस पाक में बयान किए गए वो मैंने आपको अभी बता दिया। अभी बताया, अब उसका वक्त क्या है वो समाअत करें। उसका वक्त सूरज बुलंद होने से ज़वाल यानी निस्फुन नहारे शरई तक है, और बेहतर ये है कि चाश्त की नमाज चौथाई दिन चढ़े अदा करें।
اسی طرح سے عید کے دن لاک ڈاؤن میں لوگ اپنے گھروں میں چاشت کی نماز کیسے ادا کریں، تو آپ سماعت کر لیں کہ عید کی نماز شہر میں یا جہاں آپ رہتے ہیں، عید کی نماز ہو جانے کے بعد آپ اپنے گھر میں وہ چاشت کی نماز 4 رکعت کی نیت سے ادا کریں۔ یہ نفل کی نیت سے آپ کو ادا کرنا ہے۔ خواتین کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ یہ چاشت کی 4 رکعت نماز ادا کریں۔ مرد حضرات بھی ابھی اس لاک ڈاؤن میں ادا کریں، اور ادا کرنے کے بعد وہ 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیں۔ یہ نماز نفل کی نیت سے ادا کرنی ہے، جماعت کے ساتھ اس نماز کو نہیں پڑھنا ہے۔ ہاں اگر بہت سارے لوگ پڑھ رہے ہیں اور سب فردن نماز ادا کر رہے ہیں، تو اکیلے نماز ادا کرنے کے بعد کوئی ان میں سے ایک شخص کھڑا ہو کر کے وہ قرآن پاک کی چند آیتیں تلاوت کر لے اور لوگوں کو سنا دے، یا اگر خطبہ ہی پڑھنے کا شوق ہے تو خطبہ پڑھ کے سنا دے، لیکن یہاں خطبہ وغیرہ نہیں پڑھنا ہے، کیونکہ یہ عید کی نماز نہیں بلکہ نفل کی نماز ہے۔ اسی طرح سے ان نمازوں کو پڑھنے کے بعد 34 مرتبہ اللہ اکبر ضرور ادا پڑھ لیں۔ آپ میں سے کوئی ایک کھڑا ہو کر بلند آواز سے اسے پڑھے اور باقی حاضرین اسے سن لیں، یا تو پھر تمام حاضرین اسے پڑھ لیں۔ اس کے بعد دعا کریں، اور دعا کرنے کے بعد عید کی جو سنتیں ہیں وہ ان سنتوں پر ادا کریں، یعنی کہ کثرت سے صدقہ کرنا اور غریبوں کی، فقیروں کی حاجت روائی کرنا، اور عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا، یہ تمام اعمال آپ کریں، اور ساتھ ہی ساتھ چاشت کی نماز کو اسی طرح سے ادا کریں جس طرح سے میں نے ابھی بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو چاشت کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بات میں آخری بتا دوں کہ ہر مسلمان عید کی نماز پڑھنا چاہتا ہے، لیکن حکومتی پابندیوں کی وجہ سے وہ عید کی نماز نہیں پڑھ پا رہا ہے، تو وہ مجبور ہے اور معذور بھی ہے۔ اور حدیث پاک میں آیا کہ اگر کوئی بندہ مومن کوئی کام اچھا کرنا چاہتا ہے، کوئی عبادت کرنا چاہتا ہے، مگر کسی وجہ سے اسے عبادت کرنے کا موقع نہیں ملا، تو اسے عبادت کرنے کا ثواب ضرور دیا جاتا ہے، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے کہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے۔ تو ہماری نیت یہی ہے کہ ہم عید کی نماز پڑھیں اور دیگر 5 وقتہ نماز مسجد میں ادا کریں، لیکن ہم نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو آپ رنجیدہ نہ ہو اور کبیدہ خاطر نہ ہو، اور جو ہے پریشان نہ ہو، کنفیوژن کا شکار نہ ہو۔ انشاءاللہ آپ کی بہتر اور اچھی نیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو 5 وقتہ نماز جماعت سے بھی پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا، اور عید الفطر کی نماز پڑھنے کا بھی ثواب عطا فرمائے گا۔ اور ویسے بھی عید کی نماز کے بعد نفل کی نماز پڑھنا یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تو اس سنت پر بھی عمل کرنے کا آپ کو موقع مل جائے گا۔ اور یہ یاد رکھیں کہ یہ نماز جو ہے لاک ڈاؤن میں مرد حضرات بھی اپنے گھر میں ادا کریں اور خواتین بھی اس نماز کو ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو اس نماز کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کا بہترین اور بھرپور ثواب اللہ تعالیٰ ہم سب کو عطا فرمائے۔ اس میسج کو دوسروں تک پہنچائے تاکہ ہر کوئی عید کے دن اس نماز کو پڑھ کر کے اس کے جو فضائل ہیں وہ حاصل کر سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔